अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं प्रसाद, आपका दोस्त, आपका वकील कानून की बात में। आज हम आपको बताएंगे कि कल तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब का कहना ये था कि जनरल बाजवा एंड जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो कौमी मुजरिम हैं, उनको कैफ़रे किरदार तक जो है वो पहुंचाना चाहिए। और यही मौक़िफ़ आज से 4 दिन पहले नवाज़ शरीफ साहब का भी सुनने में आया कि उनका कहना ये था कि पाकिस्तान को बर्बादी या पाकिस्तान को बर्बाद करने में जो मेन किरदार है वो जनरल बाजवा का एंड जनरल फैज़ हमीद साहब का है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो तरक्की की राहों पे गामज़न था, पाकिस्तान तरक्की कर रहा था। लेकिन इन्हीं दो अशख़ास ने और सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस के उन्होंने नाम लिए कि इन्होंने मिल के जो है वो पाकिस्तान के सिस्टम को डीरेल किया, हमारी हुकूमत को गिराया और इन लोगों को किसी सूरत जो है वो कौम माफ़ नहीं करेगी। अब समझ में ये आता है कि शायद अब जो अगले इलेक्शन की जो तैयारी हो रही है, मुस्लिम लीग नून ने ये क्लियरली नैरेटिव ले लिया कि उन्होंने अब जो एजेंडा है उनका वो यही है कि वो अभी इसी एजेंडा के तहत जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे और फिर आवाम से ये कहेंगे कि जो बिजली महंगी हुई, जो पेट्रोल महंगा हुआ, या जो आज पाकिस्तान बदहाली का शिकार है, उसमें मुस्लिम लीग नून का कोई कसूर नहीं है। उसके पीछे जो है वो जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और 4 सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं उनकी वजह से आज पाकिस्तान के ये हालात हैं। फिर पीटीआई की तरफ से ये नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है, काफ़ी दिनों से ये कोशिश की जा रही है करने की कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस फ़ाइल हुआ था 2019 में, वो रेफरेंस जो है वो पीटीआई की तरफ से नहीं था या इमरान खान साहब नहीं चाहते थे कि वो रेफरेंस फ़ाइल हो। अब पीटीआई का भी यही कहना है कि जनरल बाजवा जो हैं और फिर जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं उन्होंने इनकी पार्टी को गिराया। लेकिन फिर सवाल ये कि इनको लेके आने वाले कौन से लोग थे, क्योंकि इमरान खान साहब ने इंडिया में आपकी अदालत प्रोग्राम में खुद से ये तस्लीम किया कि पाकिस्तान में जिसकी भी हुकूमत आती जाती है उसके पीछे जो वो इस्टेब्लिशमेंट एंड आर्मी का हाथ होता है, उसके बगैर जो है वो पाकिस्तान में किसी की हुकूमत बन ही नहीं सकती। और फिर जिस तरह से नवाज़ शरीफ का और मुस्लिम लीग नून का ये क्लेम कि उनकी हुकूमत को गिराने में जो मेन किरदार है वो जनरल बाजवा साहब का है और इमरान खान को भी यही लोग जो हैं वो लेकर आए, और फिर आज इमरान खान साहब खुद जो है वो शिकायत करते हैं, कसूरवार ठहराते हैं जनरल बाजवा को एंड जनरल फैज़ हमीद साहब को। देखिए, बात यह है कि किसी को कसूरवार ठहराना, जिस तरह से इतनी बड़ी शख्सियात ये कहती हैं कि पाकिस्तान की जो हालात वाक़यात हैं उनके पीछे इस तरह के अशख़ास हैं। चलें, आज अगर हम ये मान लेते हैं कि पाकिस्तान के जो हालात वाक़यात हैं उसकी जो मेन वजह है वो जनरल बाजवा एंड जनरल फैज़ हमीद साहब और फिर 4 जजेस जिनके वो नाम ले रहे हैं कि ये लोग हैं, हम एक लम्हे को मान भी लेते हैं। ठीक है, हम मान भी लेते हैं क्योंकि हमारे यहाँ बहुत से लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान की जो आर्मी है उनकी बहुत ज़्यादा मुदाखलत है सियासत में, तो चले हम मान भी लेते हैं। लेकिन मेरा एक सवाल, क्योंकि मैं कानून का शागिर्द हूँ, आप सबके टीवी शोज़ पे इतनी बातें सुनने के बाद मेरे जहन में एक सवाल आया कि आखिर फिर जनरल बाजवा साहब को लाया कौन था? यही हुकूमत थी मुस्लिम लीग नून की जिन्होंने इनको आर्मी चीफ़ बनाया, और फिर उन पे ये इल्ज़ाम कि इमरान खान साहब को लाने के पीछे भी जनरल बाजवा साहब का हाथ था। और फिर अगर हम बात करें कि इनको एक्सटेंशन जो दी गई जनरल बाजवा साहब को, तो उनके पीछे कौन था? और फिर जनरल बाजवा साहब ने हल्फिया एक प्रोग्राम में उन्होंने कलमा पढ़ते हुए ये हलफ लिया कि मुझे जो है वो जो है इमरान खान साहब का भी उन्होंने बताया, और साथ साथ मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ के बारे में मैंने बताया कि शहबाज शरीफ साहब ने मुझे जो है वो ऑफ़र की, एक्सटेंशन की ऑफ़र की कि हम आपको जो है वो एक्सटेंशन देते हैं, आप जो है वो नेक्स्ट इलेक्शन तक आप ही आर्मी चीफ़ रहेंगे और आप ही जो है वो इलेक्शन कराएंगे, हम आपको एक्सटेंशन देते हैं। तो जिसमें जनरल बाजवा साहब ने बताया कि मैं कलमा पढ़ के ये बात कहता हूँ कि मैंने जो है रिफ्यूज़ की ये ऑफ़र। मेरी ऑफ़र रिफ्यूज़ करने के बाद फिर शहबाज शरीफ साहब ने मेरे ससुर जिनका ताल्लुक़ भी आर्मी से है उनको ये मैसेज किया, उनको कहा कि वो मुझे आमादा करें कि मैं जो है वो एक्सटेंशन लूँ और आने वाले इंतखाबात जो हैं वो मैं कराऊँ, जिसमें मैंने क्लियरली जो है वो रिफ्यूज़ किया। और फिर अगर हम बात करें पीटीआई की, तो असद उमर साहब के बारे में कहा जाता है कि वो एक ऑफ़र लेके जनरल बाजवा साहब के पास आर्मी हाउस जो है उनके घर पे गए थे और उन्होंने उनको एक ऑफ़र की कि हम आपको 3 महीने की जो है वो एक एक्सटेंशन देते हैं
اور ودن 3 منتھ جو ہے اس میں الیکشن بھی آپ کرائیں، اور پھر نواز شریف صاحب جو ہے وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں، تو نواز شریف صاحب کی جو نااہلی ہے، تاحیات نااہلی ہے، اس کو ہم لاء میں امینڈمنٹ کر کے جو ہے وہ ان کی نااہلی ختم کرتے ہیں، وہ پاکستان آ جائیں، وہ بھی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریں، لیکن الیکشن جو ہے وہ ودن 3 منتھ جو ہے وہ ہونے چاہیے، اور ہم آپ کو ایکسٹینشن دیتے ہیں۔ جس پہ باجوہ صاحب کا اپنا کہنا یہ تھا کہ یہ آفر جو ہے وہ پیش کی گئی نواز شریف صاحب کو، لیکن انہوں نے ریفیوز کر لیا کہ میں جو ہے وہ کسی NRO کے تھرو جو ہے وہ پاکستان نہیں آنا چاہتا، اور یہ آفر جو ہے مجھے قبول نہیں ہے۔ جب دیکھیں آپ اتنی بڑی پارٹیز جو ہیں وہ اگر الزام لگاتی ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ مین کردار ہیں آج پاکستان کے جو حالات ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چلے ایک لمحے کے لیے جنرل فیض حمید صاحب کو، جنرل باجوہ صاحب کو ہم قصوروار ٹھہرا بھی لیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ قانون کا شاگرد ہونے کے ناطے یہاں جو کامن انٹینشن پھر ابیڈمنٹ کا جو کانسیپٹ بتایا گیا کہ اگر ان کو ایکسٹینشن دینے میں بھی آپ کا ہاتھ، ان کو آرمی چیف بنانے میں بھی آپ کا ہاتھ، جب وہ یہ سب کرتے رہے پاکستان کے ساتھ تو ان کو سپورٹ کرنے میں بھی آپ ہی لوگوں کا ہاتھ، لیکن آج جب وہ آرمی چیف نہیں رہے اور آپ کی حکومت نہیں ہے تو پھر سے آپ کو الیکشن لڑنے کے لیے ایک نیا ایجنڈا چاہیے، جس ایجنڈے پہ آپ پھر سے عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ ہاں اگر وہ گلٹی ہیں تو بالکل کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے، لیکن اگر وہ گلٹی ہیں تو میرا یہ سمجھنا ہے کہ پھر اس میں PTI بھی جو ہے وہ گلٹی ہے، اس میں پھر مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی گلٹی ہے، کیونکہ اگر جنرل باجوہ صاحب نے پاکستان کے ساتھ کچھ غلط کیا تو وہ اکیلے نہیں تھے، ان کے ساتھ آپ بھی تھے، اسی لیے آج پاکستان جو ہے وہ جس کیفر کردار پر ہے، آج جو یہاں مہنگائی، جو بدحالی، یا لوگ جو ہیں، جو عام عوام جو ہے وہ پریشان ہیں۔ یہ میرا ایک پرسنل اوپینین ہے، تجزیے سن کر جو میں دے رہا ہوں، میں کسی پارٹی کے خلاف نہیں ہوں، نہ ہی میرا کسی پارٹی سے کوئی تعلق ہے۔ پھر جس طرح سے بات کی جا رہی ہے کہ چیف جسٹس کے خلاف جو ریفرنس فائل ہوا، اس میں بھی ہر کوئی یہی کہہ رہا ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا، سپریم کورٹ کے اپنے 4 ججز تھے جو یہ چاہتے تھے کہ یہ چیف جسٹس کے لائن سے جو ہے وہ آؤٹ ہو جائیں، وہاں سے باہر ہو جائیں، ان میں جن میں سے 3 جو ہیں وہ سابقہ جسٹس صاحبان ہیں، اور ایک پریزنٹ جو ہیں وہ جسٹس صاحب جو ابھی سپریم کورٹ میں موجود ہیں، جو فیوچر میں چیف جسٹس بننے والے ہیں بھی، جن کا نام لیا جا رہا ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے اگر آپ جو پارٹیز ہیں جو نام لے رہے ہیں 4 ججز کی، لیکن مجھے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ جو سپریم کورٹ کی پریزنٹ ججز ہیں، اگر آپ نے الیکشن کمپین میں جنرل باجوہ کا بھی نام لے لیا، جنرل فیض حمید کا بھی نام لے لیا، سابقہ ججز کا بھی نام لے لیا، لیکن اگر آپ نے پریزنٹ جج کا نام لیا اور محفل میں کھڑے ہو کے عوام کے بیچ میں ان پہ کوئی ایلیگیشن لگائے جن کے آپ کے پاس شاید کوئی پراپر پروو نہ ہو، تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ پھر سے آپ کو جو ہے وہ سپریم کورٹ بلا لے گی اور پھر آپ کے پاس جواب دینے کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ لہٰذا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ کہ عام عوام جو ہے وہ سیاسی لیڈران کس طرح سے ہمارے ساتھ کھیلتے ہیں، کس طرح سے وہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے جو ہے وہ پاکستان کو استعمال کرتے ہیں۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ہر وقت ہمارے ساتھ جڑے رہیں، قانون سے اور ملک کے حالات واقعات سے آگاہ رہیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ حافظ۔